टम्मी, उनके दाने की भी तो 2-3 बोरियां मिली हैं ना सामान में। शायद इन लोगों ने रास्ते में खिलाने के लिए रखा था, तो ऐसा करो कि उसमें से कुछ दाना निकाल कर उनके खाने का बंदोबस्त कर लो। हम दोनों उनकी रिहाइश का इंतज़ाम करते हैं। अगली सुबह वो कॉटेज के आसपास पहाड़ी गार देखते फिर रहे थे। कॉटेज के चारों तरफ जायज़ा लेते हुए वो अंदाज़ा लगा रहे थे कि कॉटेज के पिछली जानब झरना बह रहा है, ठंडक ज़्यादा होगी। दाएं बाएं बहुत छोटे गार हैं जो काफ़ी नहीं हैं। चलो और ऊपर चल कर देखते हैं, शायद कोई मुनासिब गार मिल जाए, बाबर ने कहा। ऊपर ऐसा कोई गार नहीं है, मैं जानता हूँ। हाँ, अलबत्ता नीचे की तरफ देखते हैं, वहाँ मेरा ख्याल है कोई मुनासिब जगह मिल जाएगी। यार ये तो है कुछ बड़ा, लेकिन सारे जानवर इसमें नहीं आएंगे। लेकिन जगह बहुत अच्छी है, कॉटेज के बिल्कुल साथ है। काश ये गार थोड़ा और बड़ा होता तो मसला हल हो जाता। जैगम थोड़ा मायूस हुआ। नहीं है तो हो जाएगा बड़ा। तेरे पास खोदने के लिए कुछ मिल जाएगा, बाबर ने कहा। अच्छा, तो इस गार को अंदर से खोद कर बड़ा करना चाह रहा है। गुड, अच्छा आइडिया है यार। मेरे पास खद्दाल बेलचा टाइप की तो कोई चीज़ नहीं है, लेकिन लोहे की मोटी सलाखें हैं, वो चलेंगी, दौड़ेंगी। बाबर हंसा। ये ठीक है, उसके मुंह पर झूलदारियां लगा देंगे तो ये बाहर से आने वाली हवा और ठंडक से महफूज हो जाएगा, और हम भी उनकी देखभाल के लिए ज़्यादा परेशान नहीं होंगे। कॉटेज से बाहर निकले, 2 कदम मारे और उनकी झूलदारियां में आ गए। बस ठीक है, वापस चल कर खाना खाते हैं और फिर वापस आते हैं। खुदाई करेंगे जम के, 1-2 दिन में ही मुनासिब बंदोबस्त हो जाएगा, जैगम ने खुश होकर कहा। फिर 2 दिन मुसलसल खुदाई करके उन्होंने अंदर से गार को इतना वसी कर लिया कि तमाम जानवर इसमें आसानी से समा जाएं। चलो भाई चलो, तुम्हारा शाही महल तैयार हो गया, चलो चलो। टमी जानवरों को हाँकता हुआ इस गार में ले आया। घास दाना और कुछ खटी हुई झाड़ियाँ भी वहाँ डाल दी। पानी रखा और वापसी में झुलदारी का दरवाज़ा बंद करके ताले लगा दिए। रात वो अपने अपने बिस्तर पर लेटे थे कि थकन के बावजूद बाबर को नींद नहीं आ रही थी। क्यों भाई, आज नींद नहीं आ रही है? जैगम ने उसे जागता पाकर सवाल पूछा। अभी तो नहीं आ रही, सो जाऊंगा यार जैगम। वो जो अपनी बस्ती बसाने का ख्याल मेरे दिल में उतरा था, क्या तुझे ऐसा नहीं लग रहा कि शायद कुदरत भी हमारी मदद पर आमादा है? जानवरों का मिलना ऐसा ही एक इशारा नहीं है? उसकी बात सुनकर जैगम जोर से हंसा, फिर बोला, अभी तो इश्क के इम्तिहान शुरू हुए हैं, आगे आगे देख होता है क्या। क्या सोचा? सो जा, जागती आंखों के ख्वाब संगीन और सोती आंखों के ख्वाब रंगीन होते हैं, इसीलिए रंगीन ख्वाब देख मगर सो जाने के बाद। थोड़ी देर में वो तीनों बेखबर सो चुके थे। यार जैगम भाई, एक कुत्ता पालना पड़ेगा, वरना इन भेड़ बकरियों के पीछे दौड़ते दौड़ते तो मेरा हशर हो जाएगा। टमी ने फूले हुए बेतरतीब सांसों को काबू करते हुए कहा। आज इत्तेफाक से मौसम कुछ बेहतर हो गया था। यख बस्ता काट दीदार हवा हुई थी और हल्के बादलों से कहीं कहीं नीला आसमान झांक रहा था। बादलों से झनसती हुई सुनहरी धूप ने चारों तरफ माहौल को रोशन और खुशगवार कर दिया था। परिंदे भी परों को फड़फड़ाते उड़ते फिर रहे थे। उनकी चेहरों का फिजा ने फिजा को जिंदगी में मामूर कर दिया। चलो टमी, आज अपने जानवरों को मौसम का लुत्फ उठाने के लिए बाहर ले आते हैं, ये इधर उधर ना निकल जाएं, इसका ख्याल रखना पड़ेगा। बाबर ने झोलदारी का दरवाज़ा खोला तो जानवर खुद ब खुद बाहर आने लगे। आ जाओ, हो सकता है ये इस मौसम का आखिरी बेहतरीन दिन हो, फिर बर्फबारी शुरू हो जाएगी और बस फिर अंदर ही रहना पड़ेगा। आ जाओ, जैगम ने जानवरों को बाहर निकलते हुए कहा। जानवर बाहर निकलकर इधर उधर फैलने लगे। अब टमी की ड्यूटी शुरू हो गई। वो उनके साथ इधर उधर भागकर उन्हें काबू करने की कोशिश में मसरूफ़ हो गया। एक भेड़ झाड़ियों की तलाश में आगे बढ़ती हुई ढलान पर दौड़ निकली तो टमी उसके पीछे दौड़ा। फिर वो खासी भाग दौड़ के बाद उसे वापस लाने में कामयाब हुआ। इस जिद्दोजहद ने उसका सांस जीरो जीरो बार कर दिया था, इसलिए वो जैगम से किसी कुत्ते की फरमाइश कर रहा था। कुत्ता इन्हें काबू कर लेगा? जैगम ने पूछा। अरे कुत्ते ही नहीं इन्हें काबू कर पाते हैं। हमारे घर में 3 कुत्ते थे, हम उन्हें अपने माल मवेशियों की हिफाजत के लिए सुधार कर रखते थे।
آپ کو پتہ ہے کبھی کبھی ہم میں سے کوئی جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا۔ ہم جانوروں کو صرف کتوں کے ساتھ بھیج دیتے تھے، کتے ساتھ جاتے اور شام کو پورے جانور واپس لے کر آتے تھے۔ ٹمی نے جوش سے بتایا۔ اچھا، دیکھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، کہیں سے کتوں کا بندوبست کرنا پڑے گا، زیگم نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اس وقت ٹمی جانوروں کے ساتھ مصروف تھا اور وہ دونوں پرندوں کا شکار کرنے کے لیے پھندے تیار کر رہے تھے۔ اچانک ریل کی سیٹی سنائی دی۔ وہ تینوں اپنا کام چھوڑ کر پہاڑی چبوترے پر آ کر بیٹھ گئے جہاں سے بستی اور ریل دکھائی دیتی تھی۔ کیسا عجیب سبزی مائل بھورا رنگ کیا ہوا ہے ساری ریل پر کہ وہ نظر نہیں آ رہی، بابر نے دور تک متلاشی نظروں سے جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ یار ریل ہے، کوئی محبوبہ تو نہیں ہے جس کو دیکھنے کے لیے اتنا بے چین ہو رہا ہے؟ ویسے بھی وہ سرنگ میں ہوتی ہے، جب اسے سفر کرنا پڑتا ہے تو یہ بستی والے اسے تب ہی سرنگ سے نکال کر یہاں اسٹیشن تک لے کر آتے ہیں۔ ابھی جو اس کی سیٹی کی آواز سنائی دی ہے تو وہ سرنگ سے نکلی ہے، آ رہی ہوگی آہستہ آہستہ اسٹیشن کی طرف، ابھی نظر آ جائے گی تیری محبوبہ دل نواز۔ ہاں، پتہ نہیں کیوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری کسی امید کا سر اس ریل کے ساتھ بندھا ہوا ہے۔ میری زندگی میں کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہے جو اس ریل کے ساتھ وابستہ ہے۔ زیگم، کیا تو نے اس میں سفر کیا ہے کبھی؟ بابر نے سوال کیا۔ ہاں، 2 دفعہ چوری چھپے، زیگم نے بتایا۔ اچھا، کہاں گیا تھا؟ جانا کہا تھا، تمہیں بتایا تھا نا کہ اس کے 2 ہی اسٹاپ ہیں، ایک اس بستی کا اسٹیشن اور دوسرا سرحد کے اس پار وہاں چھوٹا سا اسٹیشن۔ اب یہ الگ بات ہے کہ آپ اس میں سفر کرتے ہوئے اپنے کتنے اسٹیشن بنا لیتے ہیں۔ کیا مطلب اپنے اسٹیشن؟ بابر نے حیران ہو کر پوچھا۔ ہاں، اپنے اسٹیشن اس لیے یہ چلتی اتنے آرام آرام سے ہے کہ جہاں سے چاہو اس پر سوار ہو جاؤ اور جہاں چاہو آرام سے اتر جاؤ۔ جہاں سے آپ ریل پر سوار ہو اور ایک اسٹیشن اور جہاں آپ اتر گئے وہ آپ کا دوسرا اسٹیشن۔ ارے واہ، یہ تو بہت مزیدار بات ہے زیگم بھائی، کسی دن چلتے ہیں نا، ریل کی سواری کرتے ہیں، مزہ آئے گا۔ ٹمی نے ریل کے سفر کا لطف تصور میں محسوس کر کے فرمائش کی۔ ہاں، چلیں گے کسی دن، زیگم نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اس میں کوئی خطرہ تو نہیں؟ میرا مطلب ریل کے ساتھ گارڈ وغیرہ تو نہیں ہوتے؟ بابر نے سوال کیا۔ ہوتے ہیں پر 2 سے زیادہ نہیں، میں نے دیکھے ہیں، وہ بھی اس چھوٹے سے ڈبے میں ہوتے ہیں جو انجن کے ساتھ لگا ہوتا ہے۔ سردی کے سبب ڈبے کے دروازے بند ہوتے ہیں، اندر سے وہ انجن تک آتے جاتے رہتے ہیں، پیچھے نہیں آتے۔ بند ڈبے تو اس گاڑی میں 2-3 ہی ہیں، باقی سب کھلے ٹرالی نما ہیں۔ بابر سامنے سے آہستہ آہستہ گزرتی ٹرین کا بغور جائزہ لیتے ہوئے بولا۔ ہاں، تو یہ سامان لانے لے جانے کے لیے ہی استعمال ہوتے ہیں، مسافر کم ہی سفر کرتے ہیں، وہ بھی صرف سردیوں کے موسم میں، جب یہ سارا علاقہ برف سے ڈھک جاتا ہے اور نہ جانے کہاں سے لومڑیاں کے غول وادی میں مٹر گشت کرنے آ جاتے ہیں۔ بڑے فروا والی یہ لومڑیاں شکاریوں کو بہت تھکاتی ہیں، اسی لیے وہ سیزن میں شروع سے ہی وادی میں داخل ہو جاتے ہیں اور پھر تقریباً 2 سے 3 ماہ تک شکار کا موسم چلتا ہے۔ سینکڑوں لومڑیاں شکار کی جاتی ہیں اور ان کی قیمتی کھالوں کے سبب شکاری مالا مال ہو جاتے ہیں، زیگم نے صراحت سے بتایا۔ یعنی جو چاہے شکار کھیلنے کے لیے آ جائے، کوئی روکتا نہیں ہے؟ نہیں، بستی والوں نے سرحد پار اسٹیشن کے پاس ہی شکاریوں کو لائسنس دینے کے لیے اپنا آفس قائم کر رکھا ہے۔ یہ لائسنس خاصا مہنگا ہوتا ہے، اس میں دن تاریخ کے علاوہ شکار کی تعداد بھی لکھی جاتی ہے، یعنی کس کو کتنے دن شکار کے لیے رکنا ہے اور کتنی تعداد میں لومڑیاں شکار کرنی ہے۔ اس میں ریل کا 2 طرفہ کرایہ بھی شامل ہوتا ہے۔ شکاریوں کو یہ لائسنس اپنے پاس ہر وقت سنبھال کر رکھنا پڑتا ہے۔ خواب نگر